हाँ, कौन सा सूरा पढ़ू? चल अल्हाकुमुत्तकासुर पढ़ सुना दे। बिबरकति बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफा तल्लामून। बोल। हाँ सही। अरे इमरान, तू इतना कॉल करने में इतना टाइम क्यों लगाता है रे तू? अभी तेरी आवाज़ बराबर आ रही है। पहली मैं कॉल में आवाज़ नहीं आ रही थी बेटा, बात को माना करते हैं, हर बात में मैंने जिद नहीं करते। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ? मैंने तो बोला ना तुझे कि मैं साइड आ गया, तो फिर क्यों इतना तू बात को तूल देता अरे है? उसको जो ऑडियो बस मैंने अब डाला खामोश है, हो जा। जो ऑडियो अरे डाला खामोश है हो जा ना। ग्रुप में, उसमें लास्ट में सुन आवाज़ तेरी स्किप हो गई। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, बात होगी ना। हम्म। हाँ, तो हमें तो ठीक है, यजीद हम के सबसे पहले हम यजीद के बारे में बात करना शुरू करेंगे। उससे पहले हम अपनी हैसियत का तयन कर देते हैं। मैं मोहम्मद इमरान शेख यूपी के डिस्ट्रिक्ट हापुड़ से हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस हूँ। इसी तरीके से सहरान तू भी अपना तारुफ दे। मेरा नाम है सहीदी सहरान खान और मैं महाराष्ट्र परभनी से हूँ। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस से ताल्लुक़ है मेरा। अल्हम्दुलिल्लाह सलाफ़ी हूँ मैं। ठीक है। हाँ, सलाफी? हाँ, सलाफ़ी हूँ ना मैं। अरे भाई, अहले हदीस तुम तो सलाफ़ी। बरेलवी थे ना? तो बरेलवी होने से सलफ़ी की नफ़ी हो जाती। नहीं, अहले सलफ़ हदीस सालिहीन बरेलवी के कैसे हो मुत्तबईन सकता है नहीं है भाई? वो। भाई अहले मैं हदीसों को सुनो ना भाई, भाई एक मिनट हाँ प्यार से बात हाँ करते हैं ना। हाँ हाँ, पैर से भाई कर दे। बरेलवी तो अहले हदीसों को बहुत बुरा समझते हैं, गालियां देते हैं, अच्छा। वहाँ इधर उधर की बात। तुम भी मतलब जो है काफी गालियां देते थे अहले हदीसों को, वहाँ भी कहते थे। यानी अब तुम वहाँ भी हो, ऐसा है क्या? मैं बोलूँ, जवाब दूँ इसका हाँ या हाँ, फिर? बिल्कुल बिल्कुल, बोलिए। सबसे पहली बात तो दोस्तों, इस बंदे ने झूठ बोला कि गालियाँ देते हैं। ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो बरेलवी बुरा कहते हैं, तो वो कौन से अहले हदीसों को बुरा कहते हैं? जुबैर अली जई की जो किताब है मकाला जी लेख सफ़ा नंबर 335 अल हदीस शुमार में भी जुबैर अली जई ने बात कही है कि अहले हदीस से जो मुराद है वहां पर मुहद्दिसीन की जमात को लिया है। मेरे पास स्कैन मौजूद है। ठीक है। यानी दूसरी, जुबैर अली जई एक ने। मिनट मुंह देख है क्या, मुकम्मल बात अरे नहीं होंगे, मैंने चल चल, मुकम्मल सुना बोल ना बोल बात। बोल बोल अरे बोल थोड़ा हौसला पैदा इमरान, बोल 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 हौसला यार, पैदा। बोल बच्चे तो बोल। हाँ, तो जुबैर अली जैनी से बात की। दूसरी बात यह है कि बरेलवी जो गाली देते हैं बकौल तेरे, तो वो जो बुरा कहते हैं वो मुरवजा दौर के वहाबियों को बुरा कहते हैं या मुहद्दिसीन की जमात को? अगर तू कहता है कि मुहद्दिसीन की जमात को, तो तू मुझे एक बरेलवी की रिकॉर्डिंग ला के सुना दे कि उन्होंने कभी हाफिज ज़ाहबी को गालियाँ दी है, या इमाम हिजर अस्कलानी को गालियाँ दी है, अल्लामा ऐनी को गालियाँ दी है, इमाम बुखारी को गालियाँ दिया है। ठीक है। या किसी मुझे तहरीरन किसी बरेलवी अकाबिर या असागिर का तू मुझे हवाला बता दे कि उन्होंने गालियाँ दी है। हाँ, अगर मुरवजा दौर पे लेता है तो वो तो तकरीर काफिर मत कर मानते हैं ना। यार, वो तो काफिर मानते हैं, तकरीर काफिर। मत कर, हो गया ना, नहीं नहीं समझ गया मैं। नहीं नहीं, अब जवाब, सुन एक तो तू जवाब अरे भी दे, यार एक तो तू खामोश हो कह ना। रहा है तकरीर जवाब नहीं दो, करने दूंगा और ना जब तेरे मैं को, तूने जवाब बोल दे लिया रहा ना। हूँ तो तू कह रहा है कि तकरीर मत करो। ये क्या तेरे बात हुई साथ रे? बात करने में ये प्रॉब्लम है कि तू तकरीर करना शुरू कर देता है। मेरे मैंने साथ मैंने बात पिछली करने में ऑडियो में तुम कहा लोगों था को कि ये पॉइंट टू प्रॉब्लम पॉइंट होती रहकर है बात करेंगे। अभी कि खामोश हो तुम जाना, तूने जवाब नहीं बता दिया सुनते। ना, मुख्तसर पूछा था, बता दिया तूने। हाँ बोल। तेरा ये था कि तूने जुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह की किताब का हवाला दिया है और तूने कहा है कि अहलुल हदीस से मुराद जो है वो सलफ सालिहीन लोग हैं और हम्म वो आज के दौर के नहीं है, हम्म, है ना? तो तू जो हाँ, तूने तूने जो तूने ये कहा है कि वो जो अहले हदीस लोग हैं वो आज के दौर के नहीं है, मैंने क्या कहा बल्कि था? मुहद्दिसीन की जमात है वो। और मैंने बरेलवी मैंने उनको बुरा नहीं देख, कहते हैं। फिर बुरा गलत किसको? बोला ना तूने। बीच में फिर क्यों बड़बड़ा रहा इसीलिए है? तो मैं कह रहा हूँ, तू ठीक से सुना बीच कर। में बड़बड़ा रहा है, तो अभी खामोश हो। और तू तू जहां गलत मैं बात गलत बोलूं कहेगा। वहां बोलना तू। तो मैं तू गलत गलत नहीं बात बोल रहा। कहेगा। तो तू अरे गलत बच्चे बात कहेगा खामोश और तू होकर कहेगा टोकू भी मत, ये तहम्मुल क्या बात करना हुई? है यार, तहम्मुल कर मेरे बच्चे। तुझे तहम्मुल होता तुझे है मैंने अभी। टाइम दिया ना, तू बीच में टाइम डिस्टर्ब कर रहा है। टाइम टाइम का तयन देख कहाँ सुन, हुआ अभी? तूने ये कहा कि मौजूदा दौर के जो अहले हदीस हैं बरेलवी उनको गालियां देते हैं, बुरा कहते हैं। ये बात राइट है या रॉन्ग है? मैंने ये कहा, अगर तू मुरवजा दौर के वहाबियों को अहले हदीस ले रहूंगा तो वो तो गाली तो बहुत दूर की बात है, सीधा तकफीर करती है, लोग काफिर है, मुशरिक है, बिदती है। यानी ठीक है। तेरे नजदीक, अब सुन ना, तेरे नजदीक मेरे वो नजदीक अहले भी तुम हदीस। लोग हो ना अरे काफिर। भाई सुन तो ले।
تو نے جو ریفرنس دیا ہے وہ شیخ زبیر علی زئی کا دیا ہے کہ انہوں نے جو اہل حدیث سے مراد سلف صالحین کی جماعت کو لیا ہے نا. میں نے یہ بات ہی نہیں کی، میں نے ارے یہ دیکھو بات جھوٹ بول کہی. رہا ہے، دیکھ جھوٹ یہ بول رہا جھوٹ ہے، بولتا ہے کہ تو سوال بھی جھوٹ خود ہی بول رہا کرتا ہے اور میرے پر جواب بھی خود دیتا ہے. تو صحیح سے جو میں بات کر رہا ہوں نا صحیح سے سنا کر. اچھا پھر سے بول، پھر سے بول کیا بول میں رہا نے تھی. یہ بات کہی تھی، زبیر علی زئی نے اپنے مقالات جلد 1 میں یہ بات کہی تھی کہ محدثین سے مراد یہ اہل حدیث سے مراد ایک انہوں نے محدثین کو بولا تھا، یہ انہوں نے اپنی ایک کتاب میں لکھا تھا. ٹھیک ہے، اس کا یہی میں ریفرنس بول بھی رہا میرے ہوں، پاس ہے. دوسری یہی بات، میں میں بول نے رہا یہ ہوں. نہیں کہا تھا کہ محدثین یہ مرادی، کیونکہ زبیر علی زئی نے خود ایک کتاب لکھی ہے ارے اہل وہ حدیث. نہیں ٹھیک ہے، پوچھنا نا انہوں نے کیا میں لکھا نے ہے، یہ نہیں کہا تھا. ہاں، جتنا اس کی پوچھ رہا ہوں اتنا بولنا. زبیر علی زئی نے خود ایک زبیر کتاب بھی علی لکھی ہے. زئی نے تو میں محدثین تجھے کی، تیرے علم میں اضافہ کر ارے رہا ہوں. بھائی محدثین کی جماعت سنتے جانا. مراد لیے نا شیخ زبیر علی ہاں، زئی نے. اور یا تو ابن نے معین کے سننا، بارے میں اس نے بات ارے کہی تھی کہ خاموش ہو جا محدثین بھائی. ایک اہل حدیث محدثین تو کی جماعت یہ کہی تھی. تو ہم یہ کہتے ہیں بھائی کہ تجھے اس اگر سے بات مراد کرنا ہے تو یہی ہے. یار علمی بات کر لے. دیکھ تقریر مت کر، میرے میں کانوں میں تو تیری آواز نا بالکل کتوں کی طرح لگتی ہے سچ میں. یہ دیکھو ارے تو بات کیوں نہیں جس کو سنتا یار، جو بولنے نہیں جاہل دیتا کو دوسرے کو. بات ہی نہیں ابھی سمجھ تو نے آتی، کہا نا تو زبیر ہے نا علی کتے زئی کی نے آواز. اب تو محدثین کی کتا ہے جماعت تو مراد کتے لی کی ہے. آواز لگے گی نا. ہاں تو نے کہا نا شیخ زبیر نے ہاں اہل حدیث سے مراد محدثین کی جماعت لی ہے، کہا ہاں، تو نے زبیر کہ نے نہیں؟ اپنے مقالات میں کہا. کہا اسکین ہے نا. دکھاؤ ارے دو، اسکین دو، کتاب کا نام چھوڑ، ابھی کہا ہے کہ نہیں؟ اسکین دو نا. ہاں دے، ارے ہاں نا، اب ہاں نا. نہیں چاہیے بابا، اسکین نہیں اچھا، چاہیے اس یار، کو نہیں خاموش ہو چاہیے جا اسکین. یار. ابھی دیکھو اسکین نہیں اس چاہیے اس کو. کذاب لعنتی نے کہا تھا کہ اس نے ایسا نہیں کہا، ابھی بول رہا ہے کہ ہاں وہی ہے. یہ اس کا علمی لیول ہے. بہرحال اس نے شروع میں کہا تھا کہ یہ اپنے آپ کو اہل حدیث سلفی کہتا ہے، اور اب میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر تو موجودہ دور کا اہل حدیث سلفی نہیں اپنے آپ کو سمجھتا یا ان سے وہ مراد نہیں لے رہا، تو اس کا مطلب یہ ہوا شیخ زبیر علی زئی کا ریفرنس دے کر تو محدثین کی جماعت میں شامل ہونا چاہتا ہے. ہو گیا دو جواب اس کا. نہیں میں پوچھ اتنا دیکھا یس کہ نو میں بتا پوچھ پہلے بھی مجھے. رہا ہے اور کہہ پہلے رہا ہے نہیں جواب نہیں بھی نہیں مت دو. صرف یس اور ابے نو میں تو بتا. تھوڑا پاگل ہے کیا؟ ابے یس پاگل نو ہے میں تو بتا تھوڑا. نا، تو پھر تقریر کروں گا. اب تو پاگل ہے کیا؟ ایک تو کہہ رہا ہے، مجھے کہہ رہا ہے تقریر مت کر، خود اچھا چل تقریر کر رہا ہے بتا اور مجھے بتا جواب مت بتا دے. تو نے تھوڑا کون سا اپنے آپ پاگل کو ہے اہل کیا؟ حدیث سلفی مانا ہے، اب موجودہ دور خاموش کا خاموش یا ہو جا. محدثین کی جماعت والا؟ خاموش ہو جا نا، خاموش ہاں ہو جا. ہاں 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 سب بول. سے پہلی بات تو دوستو، اس نے جھوٹ بولا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا، حالانکہ میں نے ریفرنس دیا زبیر کی کتاب کا کہ اس نے وہاں پر محدثین کو مراد لیا ہے. ٹھیک ہے، تو کہتا ہے تو تیرے نظر میں تو زبیر جیسی لعنت ہو نا میرے سے پہلے. اس نے جھوٹ بولا. دوسری بات دوستو، کہتا ہے کہتے اگر تو خود کو اہل حدیث کہتا ہے تو اس سے مراد کیا لیتا ہے؟ مروجہ. میں تو کھلے عام کہتا ہوں نا، مروجہ دور کے جو خود کو اہل حدیث سے جوڑتے نسبت دیتے ہیں، اس میں کچھ گمراہ ہے اور کچھ کافر ہے، کچھ بدعتی ہے. ٹھیک ہے، تو میں مروجہ دور کا نہیں ہوں. ہاں، ہاں میں تو وہ تو سلف اہل حدیث صالحین دیکھ یعنی تو اور جو محدثین ارے کی بیچ میں جماعت والا ہے نا. اور بیچ میں بولا، اور بیچ میں بولا، وہ پوری بات ہی نہیں سن رہا، بے وقوف کہیں کا. تو میں خود کو وہ کیونکہ حافظ ذہبی نے سیر اعلام النبلاء کی جلد 23 صفحہ نمبر 435 پہ یہ بات انہوں کہی ہے کہ سلفی جو ہوتا ہے، سلف جو ہوتا ہے، وہ سلف اس کی طرف اپنے کو منسوب کرتا ہے، یعنی کہ ان کے متبعین میں اس کا شمار ہوتا ہے. اسی لیے میں خود کو جو ان کے متبعین میں شمار کرتا ہوں، جو محدثین کی جو جماعت ہے، ان کا جو منہاج ہے، ان کے طرف میں خود کو منسوب کرتا ہوں. اس لیے میں سلفی ہوں، یعنی کہ میں دیگر جو قدیم جو محدثین کی جماعت ہے، ان کے جو اصول ہے، ان کے جو فروع ہے، ان کے طرف میں خود کو منسوب کرتا ہوں. اس لیے میں ان کا متبعین میں شمار ہوتا ہوں، ان کی اتباع کرتا متبعین ہوں، میں موجودہ ان کے دور میں. متبعین میں شمار ہوتا. ارے موجودہ سننا، دور اب کی نہیں ہے نا، تقریر مت کرنا، ہو گیا نا، موجودہ کتنا دور کی نہیں بولے ہے نا. گا. ہو گیا، اب خاموش ہو جا. یہ بڑی بڑی باتیں تیرے ارے دماغ میں نہیں خاموش ہو جائے گی نا. جانا، اس کے خاموش ہو لیے ہے جا. نا علمی میرے لیول بندہ بچے چاہیے، جو خاموش ہو تیرے جا. پاس ہے ہی نہیں. میرے بچے خاموش ہو جا. دیکھیے سامعین، اس گدھے نے کہا کہ یہ خود کو ان کے متبعین میں لیتا ہے، اور ان کے متبعین کون ہیں؟ کیا وہ جوہلا ہیں اس کی طرح؟ یہ تو ایک نمبر کا جاہل ہے. اس کی دلیل کیا ہے کہ یہ ایک نمبر کا جاہل ہے؟ اس کو میں اوپن چیلنج کرتا ہوں کہ اتنا بڑا جاہل ہے، الحاکم اس کو بات التکاثر، سمجھ میں، یہ اس جو جاہل قرآن کی کو سورہ بات ہی ہے، یہ اس جو کو کچھ قرآن کی سمجھ میں نہیں سورہ آتا ہے دوستو. الحاکم اس کو التکاثر، اس یہ اس کو کو پڑھ اس کر کو سنا دے، میں اس اس کو کو اس متبعین کو میں شمار کر لوں گا. اس کو ورنہ متبعین نہیں یہ ہوتا، وہی شیعہ متبعین ہوتا کھٹمل ہے، رافضی ہے متبعین ہوتا ہے. جو یزید پر اس کو بھونکنے آیا ہے. اتنا اس کو اس اب خاموش ہو جا. ہاں ہاں ہاں، اب خاموش ہو جا، الحاکم خاموش ہو جا، التکاثر کی سورت سنا. خاموش ہو جا، خاموش ہو جا. اب جواب الحاکم سنا، التکاثر کی خاموش ہو جا. سورت سنا.
अब अरे भागने खामोश नहीं हो दूंगा जा, तुझे। अरे खामोश हो जा। सबसे पहली बात तो अरे दोस्तों सबसे इसने पहली बात छोड़, तू ये अल्लाह देखो को देखो भाग रहा मुत्तकासुर है सुना, भाग रहा है भाग रहा है। अल्लाह ये को दोस्तों देखो मुत्तकासुर इसने सुना। ये बात कही है कि अल्लाह तो मुतकासुर सुना, हाँ सुना, हालांकि इस सुना, जाहिल को इस सुना। सूर्य का नाम तक लेना नहीं आ रहा है, इस अरे तू बेगैरत इस को। सूरत को अब सुना, बात खत्म अब होती है ना। अब मैं यहाँ पे पूरा कुरान, अब ये यहाँ नहीं पर नहीं, ये कुरान फैसला करके बैठा है कि नहीं, मेरे कुरान सुनाओ। बच्चे, कुरान सबसे नहीं, पहली तू बात सिर्फ तो अल्लाह को मैं मुत्तकासुर सुना मैं दे। इससे कह रहा हूँ। मैं अब तुझे दूसरी बात इसने मुत्तबईन बात में से कही मान है लूंगा, किनके कि मुहद्दिसीन के। ये फैसला कर रहा है, अगर मैंने कहते इसे सुना लिया हाँ तो सुना कहते दे, ये मुझे सुना दे मेरे उनके बच्चे। मुत्तबईन में शुमार करेगा, हालांकि हाँ मेरे मुत्तबईन बच्चे को सुना लफ्ज दे, ही लेना नहीं आता। मेरे तो ये बच्चे होता सुना कौन दे, फैसला करना है। दूसरी बात ये कहता मेरे है, बच्चे कहते सुना दे। यजीद पर मैं बात करने वाला, मैं राबजी हूँ। जुबैर अली ज़ई ने यजीद के ऊपर उसने कहा है कि ये अच्छा आदमी था, इसका मतलब जुबैर अली ज़ई इधर उधर लानती हुआ, तुझे नहीं शिया हुआ। भागने दूंगा। तूने अल्लामा कहा जौजी ने तू अल्लामा मुहद्दिसीन का जौजी जो है ने जुबैर मुत्तबईन में से है, तो तू मुझे अल्लामा अल्लाह जौजी को ने यजीद मुत्तकासुर के की सूरत ऊपर सुना दे। लानत की है, इसका मतलब ये वो अल्लाह लानती को अल्लामा मुत्तकासुर जौजी, की सूरत सुना दे, अल्लामा भागे बद जौजी क्या हुए, भगोड़े। ये भी शिया राफजी हुए। अब ये अल्लाह कह रहा को है कि कहते मुत्तकासुर हाथ की सूरत मुतकासुर, सुना, ये नहीं कहते भागने सुना दे दूंगा, कहते। अब नहीं भागने दूंगा। जिसको भाई नाम तूने लेना नहीं कहा आता तू बरोबर सलफ सूर्य का, स्वालिहीन जिसको मुहद्दिसीन की बरोबर नाम जमात लेना का नहीं आता, मुत्तबईन है, वो यानी फैसला कर उनका तू रहा है, मुत्तबे कहते है। ये तो जाहिर मुत्तबईन में बात है, जो शुमार सलफ होता है, इसका स्वालिहीन मतलब मुहद्दिसीन थे, तू वो इसको कुरान और सूरह हदीस से सुना। वाकिफ थे, अब तेरी तरह जाहिल नहीं थे। इस अबे जाहिल को तुझको एक सूरज का सूरा नाम पढ़ना तक नहीं लेना आता, नहीं आता, अल्लाह को और ये कह मुत्तकासुर रहा की। है कि मैं यहाँ पे हम्म, फैसला कर रहा हूँ। अरे कितनी तू बड़ी अल्लाह जाहिलत को थी। अब मुत्तकासुर दोस्तों की दूसरी सूरत बात क्यों ये नहीं सुना कहता रहा? है, कहते यजीद के अबे बारे में कहते मैंने बात अबे करना शुरू तू किया तो कहते अल्लाह मैं को लानती और राबजी मुत्तकासुर की हुआ। सूरत क्यों नहीं इमाम सुना जौजी रहा? रहमतुल्लाह अलैह ये लानती है, ये और साला इतना उन्हें कहते बड़ा राबजी पलीद शैतान अस्तगफिरुल्लाह है, रब्बी मिन अल्लाह कुल्ली की ज़ंबि व कसम, इस अतूबु हराम इलैह, खोर ने अस्तगफिरुल्लाह हजरत रब्बी अमीर मिन कुल्ली मुआविया ज़ंबि व रजी अल्लाह अतूबु अन्हु इलैह। को इसने गालियां दी हैं। इस दूसरी बात हरामी ने दोस्तों हजरत दूसरी बात दोस्तों उम्महातुल कितना झूठ मोमिनीन बांध रहा है, ये हजरत कितना झूठ बांध रहा मैमुना है। रजी दोस्तों अल्लाह हाफिज तआला अन्हा जादी को ने इसने चरब जबानी की है। हाफिज जादी और एक रहमतुल्लाह और अलैह ने अल्लाह के यजीद को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि गलीज वसल्लम की कहा, प्यारी गाली बीवी बात हैं, का, जिनको अस्तगफिरुल्लाह रब्बी इस मिन कुल्ली। हरामी ने तान इसका किया है, अम्मा मतलब आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह मतलब अन्हा को। और ये क्या क्या हराम क्या खोर क्या कहता है क्या कि क्या ये ये देखो कितना झूठ बोल मुहद्दिसीन का रहा जो है है। मुत्तबईन है। हजरत अम्मी अबे आयशा अगर तू सलामुल्लाह अलैहा के ऊपर मुत्तबईन है झूठ तो बोल रहा अल्लाह को है। मुत्तकासुर की ये सूरत देखो सुना। सहाबा पर झूठ बोल रहा है। अबे ये देखो अल्लाह को सहाबाइन पर झूठ बोल मुत्तकासुर की रहा है। सूरत सुना, ये गधे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। इतना हाँ बड़ा गलत पढ़ा, जाहिल है, गलत पढ़ा, फिर से मुतलक पढ़, है। फिर क्या से गलत पढ़, करा, फिर से पढ़, क्या गलत फिर पढ़ा? से पढ़, एक तूने फिर गलत से क्या पढ़, पढ़ा? फिर से पढ़। हाँ गलत फिर क्या से हुआ? पढ़। तूने गलत क्या हुआ? अरे फिर से तूने पढ़ना। पहली बार जब फैसला किया अस्तगफिरुल्लाह रब्बी कि मिन कुल्ली ज़ंबि व अस्तगफिरुल्लाह, अतूबु इलैह। फिर से ये पढ़, देखो, फिर से पढ़, इन्हें जब पहली फिर बार से पढ़, सुना तो ये कह फिर से रहा है कि पढ़। गलत पढ़ा। अब इसका देखिए मतलब इसने पहली बार जब जो इसने सुन लिया है अस्तगफार है तो ना, गलत अस्तगफार भी इस गल, गधे से गल, ठीक गल, से गल, पढ़ना नहीं गलत आता। क्या पढ़ा? और इस ये इमरान जाहिल शेख से मुतलक बात को, करने आया है। ये जाहिल अरे जाहिल मुतलक, मुतलक, इसको फोन इतना रख तक नहीं साले गधे। मालूम। ये औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिबरकति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों और बुजुर्गों, कई अमाउंट से मैं ये बात कहना चाहता था, लेकिन मेरी मसरूफियात की वजह से या फिर मैं इसे इन सब बातों को नज़रअंदाज कर रहा था, इसीलिए मैं कह नहीं पाया। लेकिन मैंने सोचा आज मैं वीडियो बना के यूट्यूब पर डाल देता हूँ, ताकि कोई मेरे बारे में ये गुमान ना करे कि मैं किसी मसलक से ताल्लुक़ रखता हूँ। ठीक है, मैं क्योंकि 25 से 27 साल तक बरेलवी जमात में रहा। ठीक है, बरेलवी उलमा इकराम के नजरियात व अकायद मेरे इल्म से बाहर नहीं है। मैं ये बात अर्ज कर रहा हूँ कि मैं बरेलवी जमात को तर्क करता हूँ। मेरा बरेलवी जमात के उलमा इकराम से मेरा कोई खुसूसन उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, और मैं तकलीद को भी रद्द करता हूँ। दोस्तों, मैं मुकल्लिद भी हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का नहीं हूँ। ठीक है, इसी लिहाज से मैं तकलीद का भी इनकार कर रहा हूँ।